औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लामिक इन्फॉर्मेशन चैनल में तमाम बहन भाइयों को खुशामदीद करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। हमारी आज की वीडियो का मौजू है कि बीवी से कितने दिन बाद मुलाकात ना हो तो तलाक हो जाती है। तो चलिए देखते हैं कि इसके बारे में मुफ्ती तारिक मसूद साहब क्या कहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। एक और मसला जो यहाँ पर लिल्लज़ीन युलून मिन निसाइहिम फरमाया कि जो लोग अपनी बीवियों के करीब ना जाने की कसम उठा लें, तो ये बात याद रखें कि अगर कसम उठाएगा तो फिर ईला होगा। अगर कोई वैसे ही बीवी के करीब नाराज़ी की वजह से नहीं जाता तो 4 महीने क्या 4 साल तक भी नहीं जाएगा तो तलाक वाक़ई नहीं होगी। बहुत से लोग इस गलती में मुब्तला हो जाते हैं कि शौहर जो है अमेरिका में है, बीवी उसकी पाकिस्तान में है, तो 1 साल से मुलाकात नहीं हुई बीवी से, तो कहीं तलाक तो नहीं हो गई। तो ऐसे तलाक वाक़ई नहीं होती। हाँ, कसम उठाई हो कि मैं बीवी से नहीं मिलूँगा, मैं उससे मुलाकात नहीं करूँगा या उससे हमबिस्तरी नहीं करूँगा, मुलाकात के लफ्ज़ या मीटिंग के लफ्ज़ या इस तरह के कोई भी अल्फाज हों, तो फिर कसम उठा के अगर हों तो फिर 4 महीने के बाद तलाक वाक़ई हो जाती है। लेकिन अगर वैसे ही ना मिले तो तलाक वाक़ई नहीं होती। बाकी ये कि ज़ौजा से बिला वजह दूर रहना, उससे हमबिस्तरी ना करना, ये बीवी की इजाज़त के बग़ैर जायज़ नहीं है। उलमा ने बयान किया कि कम से कम 4 महीने में 1 मरतबा दयानतन अपनी ज़ौजा के करीब जाना लाजिम है। इससे ज़्यादा अगर आप दूर रहना चाहते हैं तो औरत से इजाज़त लेनी पड़ेगी और इस बात का भी आपको इत्मीनान होना चाहिए कि बीवी के किसी गुनाह में पड़ने का ख़तरा ना हो। और आगे अल्लाह ताला ने तलाक याफ्ता औरत की इद्दत बयान की है। 2 किस्म की इद्दतें होती हैं औरत के ऊपर। एक शौहर के मरने के बाद वो 4 महीने 10 दिन है, और एक तलाक के बाद वो है 3 हैज़। लेकिन अगर औरत को हमल हो तो फिर जब तक बच्चे की विलादत नहीं होती उस वक्त तक इद्दत पूरी नहीं होती। और हमल वाली औरत की इद्दत एक ही है, चाहे उसके शौहर का इंतकाल हुआ हो, चाहे उसको तलाक हुई हो, और उसमें कोई मुद्दत भी नहीं है। अगर शौहर का इंतकाल आज हुआ और इंतकाल के 1 घंटे के बाद औरत के यहाँ बच्चा पैदा हो गया तो उसी वक्त उसकी इद्दत ख़त्म हो जाएगी। अगर औरत को तलाक हुई और तलाक के 1 मिनट के बाद 1 घंटे के बाद बच्चा पैदा हो गया तो भी उसी वक्त उसकी इद्दत ख़त्म हो जाएगी, वो जहाँ चाहे निकाह कर सकती है। तो हामिला औरत का जैसे ही बच्चा पैदा होगा उसकी फ़ौरन इद्दत ख़त्म हो जाती है। जो औरत हमल से नहीं है तो फिर उसकी इद्दत जो है वो 3 हैज़ है। 3 दफ़ा जब हैज़ आके ख़त्म होंगे तो फिर उसकी इद्दत पूरी हो जाएगी। और ये भी याद रखें कि जिन औरतों को हैज़ नहीं आता बीमारी की वजह से, यानी जो उम्र ज़्यादा हो गई है उनकी और उनको हैज़ नहीं आता, तो 28वें पारे में अल्लाह ने उनका हुक्म भी बयान किया है कि वल्लाई लम यहिज़्न, कि जिन औरतों को हैज़ आया ही नहीं है, अभी तक आना ही नहीं शुरू हुआ, हालांकि वो उम्र हो गई उनकी, या जिनकी उम्र ज़्यादा हो गई, हैज़ आना बंद हो गया, तो उनकी इद्दत क्या है? फ़इद्दतुहुन्ना सलासतु अशहुर। 28वें पारे में अल्लाह ने बयान किया सूरह तलाक़ में कि उनकी इद्दत फिर 3 महीने है, तो वो 3 महीने इंतज़ार करेंगी। ये एक शुरू में मैं एक नुक्ता बयान करना भूल गया, उसको मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ कि औरत को जब हैज़ आता है तो उस दौरान हमबिस्तरी तो हराम है। तो जब हैज़ आना बंद होगा तो हमबिस्तरी कब हलाल होती है, इस मसले को खूब अच्छी तरह समझ लीजिए कि जब औरत को हैज़ आना बंद हो, अगर 10 दिन से पहले हैज़ आना बंद हो गया है, ये जो फ़िक़ी मसला बयान कर रहा हूँ फ़िक़ह हनफ़ी के मुताबिक, अगर कोई किसी दूसरे फ़िक़ा को फॉलो करता है तो वो अपने फ़िक़ा के उलमा से इसकी तफसील पूछ सकता है। फ़िक़ह हनफिया में है कि अगर 10 दिन से पहले, फ़िक़ह हनफ़ी में यह है कि अगर 10 दिन से पहले औरत को हैज़ आना बंद हो जाए तो मर्द उससे हमबिस्तरी नहीं कर सकता जब तक कि वो गुस्ल न कर ले। इसके दलील कुरान की इसी आयत से है। मैं अगर इस आयत में जाऊंगा तो फिर वक्त बहुत ज़्यादा सर्फ हो जाएगा, तो मैं समझता हूँ आवाम को इतनी पेचीदगियों में जाने की ज़रूरत नहीं है। आप वक्त पढ़ने पर अपने करीब के जो भी आलिम जिन पर आपको एतमाद हो उनसे आप मसले की डिटेल पूछ सकते हैं। तो मैं सिर्फ फ़िक़ह हनफ़ी की रोशनी में जो मसला है वो आपके सामने बयान कर रहा हूँ, और उसकी दलाइल क्या है वो भी कुरान की इन आयात में इशारे हैं, कुछ रिवायात हैं। तो वो अगर ज़रूरत पड़ी या किसी लोगों ने पूछा या मुझसे सवाल किया गया इस बारे में तो मैं इंशाल्लाह फिर उसकी डिटेल बयान कर दूँगा। तो 10 दिन से पहले अगर औरत को हैज़ आना बंद हो जाए तो जब तक वो गुस्ल नहीं कर लेती मर्द उससे हमबिस्तरी नहीं कर सकता। हाँ, एक सूरत में कर सकता है, वो ये है कि औरत को हैज़ आना बंद हुआ और पूरी एक नमाज का वक्त गुजर गया, तो चूँकि शरीयत ने एक नमाज उसके ऊपर वाजिब कर दी, तो नमाज वाजिब करना इसकी अलामत है कि शरीयत ने मान लिया कि इसको हैज़ आना बंद हो गया है। तो नमाज का वक्त अगर गुजर जाए तो भी फिर नमाज का वक्त गुजरने के बाद मर्द उससे हमबिस्तरी कर सकता है, चाहे उसने नमाज पढ़ी हो या ना पढ़ी हो, ये एक अलग बात है।
وجہ اس کی یہ ہے کہ عورت کو جب حیض آنا بند ہوتا ہے تو 100% یقینی بات نہیں ہوتی، بلکہ اس کا امکان ہوتا ہے کہ دوبارہ اسپاٹنگ جو ہے وہ شروع نہ ہو جائے. تو اس لیے اس کا انتظار کیا جائے گا کہ حیض آنا بند ہو یا وہ غسل کر لے، اور غسل کر کے ہم اس پہ پاکی کا حکم لگا دیں. ہاں اگر 10 دن کے بعد حیض آنا بند ہوا ہے تو پھر فوراً ہم بستری عورت سے کی جا سکتی ہے. اور یہ بھی یاد رکھیے کہ جب عورت کو حیض آنا بند ہو تو یہ دیکھا جائے گا کہ پچھلے مہینے کتنے دنوں بعد بند ہوا تھا. اگر پچھلے مہینے عورت کو 6 دنوں بعد حیض بند ہوا تھا اور اس مہینے 5 دنوں بعد بند ہو گیا ہے تو عورت غسل کر کے نماز تو شروع کر دے گی، مگر مرد کے لیے اس سے ہم بستری جائز نہیں ہے، بلکہ مرد کو 1 دن مزید انتظار کرنا پڑے گا. کیونکہ پچھلے دن اگر 6 دن آ کے بند ہوا تھا تو اس بات کا پورا امکان ہے کہ 5 دن کے بعد دوبارہ 1 دن اور آ جائے. تو اس امکان کی وجہ سے احتیاطاً مرد پر لازم ہوگا کہ وہ زوجہ سے ہم بستری نہ کرے. ہاں نماز میں چونکہ احتیاط کے پہلو کو ترجیح دی جاتی ہے، لہذا غسل کر کے نماز شروع کر دے گی، مگر ہم بستری میں چونکہ اس بات کا امکان ہے کہ حیض دوبارہ آ سکتا ہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ پچھلے مہینے اس کو جتنے دن آیا تھا تو اس مہینے بھی امکان ہے آنے کا، تو اس لیے اتنے ہی دنوں انتظار کیا جائے گا جتنے دنوں پچھلے مہینے اس کو حیض آیا تھا. پہلا مسئلہ تو اس آیت سے ہی پتہ چلا قل هو اذن فاعتزلوا النساء فی المحیض کہ حیض کے دوران ہم بستری حرام ہے. علماء نے لکھا ہے کہ اس پر اجماع ہے کیونکہ قرآن مجید کی نص ہے اور اس کو حلال سمجھنے والا دائرہ اسلام سے خارج ہے کیونکہ قرآن مجید کی آیت کا انکار ہے. باقی اگر کسی سے حیض کے دوران ہم بستری ہو گئی تو اس کا حکم کیا ہے؟ تو امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک اس پر کچھ مخصوص رقم ہے کہ وہ صدقہ کرے، اور روایت میں اس کا ذکر ملتا ہے، لیکن دیگر فقہا کے نزدیک وہ استحبابی حکم ہے، واجبی حکم نہیں ہے. اصل حکم یہ ہے کہ اگر حیض کی حالت میں بیوی سے ہم بستری ہوئی تو کبیرہ گناہ کا ارتکاب ہوا، لہذا اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کے سچی توبہ کرے، اور اگر کچھ رقم بطور کفارہ کے صدقہ کر دے تو یہ اور اچھی بات ہے. دوسرے ہمیں ایک بات یہ بھی پتہ چلی کہ اسلام طہارت اور صفائی کا مذہب ہے. کیونکہ ایام حیض میں عورت کو خون آتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس دوران ہم بستری سے منع کیوں کیا، اس کی وجہ بیان کر دی، اس میں گندگی ہے. تو اللہ تعالیٰ معاشرے میں پاکیزگی چاہتے ہیں، طہارت چاہتے ہیں، اور صالح معاشرہ چاہتے ہیں کہ میرے بندے ایک صالح معاشرے کی تشکیل دیں. ہر وہ کام جس میں گندگی ہے اور ایک سلیم الطبع انسان کو جس کام سے گھن آتی ہے اس کام سے اللہ نے منع کیا. اس سے یعنی اسلام کے اس حکم کی رعایت ہمیں دوسری چیزوں میں بھی کرنی چاہیے. صرف یہیں گندگی نہیں ہے، ہمیں گندگی اور بھی بہت ساری چیزوں میں نظر آتی ہے لیکن ہم اس سے اوائڈ نہیں کرتے. تو اپنے گھروں کو صاف رکھنا، اپنے جسم کو پاک صاف رکھنا، اپنے گلی محلوں کو پاک صاف رکھنا، یہ بھی اسلام کا مزاج ہے جو ہمیں اس آیت سے سمجھ میں آ رہا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ طہارت کو پسند کرتے ہیں، جیسے کہ آگے صاف لفظوں میں فرمایا ان اللہ یحب التوابین، اللہ توبہ کرنے والوں کو، وہ یحب المتطہرین، اور خوب پاک صاف رہنے والوں کو پسند کرتے ہیں. تو متطہر جو ہے نا یہ مبالغے کا صیغہ ہے، تطہر سے نکلا ہے. کیا مطلب؟ بہت زیادہ طہارت کا اہتمام رکھنا، بہت زیادہ صفائی کا اہتمام رکھنا. ان لوگوں سے اللہ تعالیٰ محبت کرتے ہیں. تو اس میں رب بھی ہے. تواب کہتے ہیں گناہ سے توبہ کرنے والا، اور تطہر کہتے ہیں ظاہری نجاست سے اپنے آپ کو پاک کرنے والا. تو گناہ ایک باطنی گندگی ہے، اس باطنی گندگی سے طہارت کو توبہ کہا جاتا ہے، اور تطہر ایک ظاہری گندگی ہے، اس سے طہارت کو تطہر یا مطہر کہا جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے دونوں گندگیوں سے مسلمان کو بچنے کا حکم دیا کہ اعمال بھی گندے نہ رکھو، اور لباس، جسم اور دیگر اپنی جو جہاں تم رہتے ہو اور یہ جن چیزوں سے تمہیں واسطہ پڑتا ہے ان کو بھی زیادہ پاک اور صاف رکھو، کیونکہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں سے محبت کرتے ہیں. پیارے حاضرین و ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو. امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی. اچھی لگی ہے تو اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے. ملتے ہیں اگلی اچھی سی ویڈیو میں، تب تک کے لیے جزاک اللہ خیر. اوکے، اللہ حافظ.